बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस हफ्ते की मुस्बत और अहम खबरों के साथ मैं हूँ सऊद हसन और मैं हूँ आयशा मुग़ल। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा समाअत फरमाइए। सूबा सिंध में कोरोना को ज़ेरपा करने वालों की तादाद 90% हो चुकी है। वज़ीर आला सिंध की आवाम को SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत। मुल्क भर में तालीमी सरगर्मियाँ 18 जनवरी से बहाल हो जाएंगी। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का ऐलान। साल नौ बेहतरीन साल होगा। हम कारोबार, सनत और दोस्त पॉलिसियों के बायस पैदा होने वाली दौलत को गरीब तबके की फलाह बहबूद पर खर्च करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अज़्म। कोरोना और पोलियो मेडिकल साइंस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। इन अमराज के ख़ात्मे के लिए हमें अपनी जद्दोजहद जारी रखनी होगी। रोटरी पोलियो कमेटी के चेयरमैन का बयान। फूड सेवर्स का मौसर कदम। दुखी इंसानियत की मदद के लिए हैदराबाद के मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में फूड सेवर्स की जानिब से फ्रिज रख दिए गए। नए साल के हैं नए अज़ाइम। जेम्स ऑर्गेनाइजेशन और जेम्स TV की जानिब से साल नौ की आमद पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद। मेंबरान की भरपूर शिरकत। नाज़रीन, खातिर जमा रखिए, एक मुख्तसर वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, आप समाअत फरमा रहे थे अहम खबरों का खुलासा और अब खबरें तफसील के साथ। सबसे पहले सूबा सिंध में कोरोना की मौजूदा सूरत हाल पर बात करते हैं। इस वक्त सूबा सिंध में कोरोना से मुतासरा 90% मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के मुताबिक सूबा सिंध में अब तक 23,86,310 कोरोना के टेस्ट किए गए हैं, जिनमें से 2,17,636 अफराद में कोरोना की तशख़ीस हुई, जबकि अब तक सूबे भर में कोविड-19 के 1,96,677 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि इस वक्त सूबे भर में 17,365 मरीज़ ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें 16,548 मरीज़ घरों में, 12 मरीज़ आइसोलेशन सेंटर्स में और 805 अफराद मुख्तलिफ अस्पतालों में मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध ने सूबे भर के आवाम से दरख्वास्त की कि वो SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करें। तलबा अपने स्कूल बैग्स तैयार कर लें। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने 18 जनवरी से मुल्क भर में तालीमी सरगर्मियों का मरहलावार आगाज़ का ऐलान कर दिया। ये फ़ैसला बैनुस्सूबाई वज़राए तालीम की मीटिंग में किया गया है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने मीटिंग में किए गए तमाम फ़ैसलों से मीडिया को आगाह करते हुए कहा कि मुल्क भर में तालीमी इदारे 3 मराहिल में खोले जाएंगे। 18 जनवरी से 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं जमातों के लिए तालीमी इदारे खुल जाएंगे। 25 जनवरी से प्राइमरी से 8वीं जमात तक तालीमी सरगर्मियाँ बहाल हो जाएंगी, जबकि 1 फरवरी से तमाम जामियात भी खोल देंगे। उन्होंने कहा कि जिन इदारों में ऑनलाइन निज़ाम तालीम मौजूद है वो 11 जनवरी से ऑनलाइन एजुकेशन शुरू कर सकते हैं, जबकि बोर्ड के इम्तहानात मई और जून में होंगे। उनका कहना था कि कोरोना के बायस तालीमी सरगर्मियाँ बेहद मुतासर हुई हैं। इस अजाले को पूरा करने के लिए रवां साल गर्मियों की तातीलात कम होंगी और इम्तहान के बगैर कोई भी पास नहीं किया जाएगा। पैवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहारक। साल नौ हम पाकिस्तानियों के लिए खुशियों की नवीद लाया है। गुज़िश्ता बरस मईशत के मैदान में बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर बड़ी तब्दीलियाँ रोनुमा हुई और कई तरक्की याफ्ता ममालिक का शराज़ा भी बिखरा, लेकिन पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक की सफ़ में शामिल रहा जिन्होंने मुस्बत हिकमत अमली की वजह से अपनी मईशत को गिरने नहीं दिया। और इन्हीं हिकमत अमली का समर ये है कि साल नौ पाकिस्तानी कौम के लिए खुश आइन साबित होगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाक चीन ताउन को फ़रोग़ देने से मुताल्लिक़ एक तकरीब में खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत वक्त पाकिस्तान को फ़लाही रियासत बनाने के लिए पुरअज़्म है, जहां पर कोई भूखा नहीं सोएगा और सबको यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज फराहम होगा। 2021 में कारोबार, सनत और दोस्त पॉलिसियों के बायस पैदा होने वाली दौलत को गरीब तबके पर खर्च करेंगे। उनका मज़ीद कहना था कि 2021 में कारोबार, सनत और दोस्त पॉलिसियों के बायस पैदा होने वाली दौलत को गरीब तबके पर खर्च करेंगे।
ان کا مزید کہنا تھا کہ 2020 مشکل سال تھا، لیکن اس سے حاصل ہونے والے تجربے سے سیکھ کر ہر چیلنج کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ پاکستان ترقی کر رہا ہے اور کرتا رہے گا، اور اس کے ہر نوجوان کو اس کی ترقی کی دوڑ میں شامل ہونا لازمی ہے، لیکن ہمارے کچھ نوجوان ملک کی ترقی میں شامل نہیں ہو سکتے، جس کی وجہ پولیو ہے، جس پر والدین توجہ نہیں دیتے۔ والدین کی غفلت اور عدم توجہی سے ہمارے وطن کے نونہالان کو زندگی بھر کے لیے جسمانی معذوری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دیگر ممالک میں یہ مرض ختم ہو چکا ہے، لیکن پاکستان میں یہ مرض ابھی ختم نہیں ہوا۔ اس وقت پولیو میڈیکل سائنس کے لیے بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے، جس کا مقابلہ کرنے کے لیے ادارے اور افراد کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ روٹری پولیو کمیٹی اور المصطفیٰ ویلفیئر کی جانب سے سیمینار منعقد کیا گیا، جس سے خطاب کرتے ہوئے روٹری کمیٹی کے چیئرمین عزیز میمن کا کہنا تھا کہ پولیو سے اب تک پاکستان میں 10 لاکھ افراد معذور ہو چکے ہیں، جس کی وجہ بے احتیاطی اور بچوں کو پولیو کے قطرے نہ پلانا ہے۔ کرونا اور پولیو سے نجات حاصل کرنے کے لیے ہمیں جدید دنیا کے شانہ بشانہ چلنا ہوگا۔ اس موقع پر WHO اور یونیسیف کے نمائندے ڈاکٹر احمد علی کا کہنا تھا کہ پولیو ساری دنیا سے ختم ہو چکا ہے، اس کے خاتمے کے لیے ہم سب کو اپنی جد و جہد جاری رکھنی ہوگی۔ ابھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی خوشیوں میں دوسروں کو شریک کرنا یا ان کے لیے ایسے فلاحی کام سر انجام دینا جس میں ستائش یا نمود و نمائش کی کوئی چاہ موجود نہ ہو۔ ہمارے درمیان ایسا طبقہ بھی سانسیں لے رہا ہے جنہیں ایک وقت کی روٹی بھی صحیح طرح میسر نہیں ہے، لیکن یہ بھی ہمارے معاشرے کے اہم رکن ہیں اور ان کا خیال رکھنا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اپنی انہی معاشرتی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے فوڈ سیورز کی جانب سے حیدرآباد کے مختلف ریسٹورنٹس میں فریج رکھے گئے، جہاں جا کر آپ اپنے گھر، شادی یا دیگر تقریبات کا کھانا عطیہ کر سکتے ہیں، یا فوڈ سیور کے اس نمبر پر رابطہ کریں، ان کا نمائندہ گھر آ کر کھانا لے جائے گا۔ جو طوفانوں میں پلتے جا رہے ہیں وہی دنیا بدلتے جا رہے ہیں۔ خوشیاں بانٹنا، مثبت روایات کی طرح ڈالنا، مثبت رویوں کو فروغ دینا اور نوجوانوں کی صلاحیتیں ابھارنے کے لیے پلیٹ فارم فراہم کرنا ہی جیمز آرگنائزیشن کا منشور ہے، جس کے لیے ہر سال مختلف نوعیت کے پروگرام اور مقابلوں کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ جیمز کی جانب سے منعقد کردہ مقابلوں اور موٹیویشنل سیشنز میں نوجوانوں کی شرکت ایک تاریخ رقم کر رہی ہے۔ جیمز آرگنائزیشن اور جیمز ٹی وی کی جانب سے سال 2020 میں اپنی تمام کامیابیوں کا جشن منانے اور نئے عزائم اور حوصلوں کے ساتھ نئے سال کا آغاز کرنے کے لیے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نوجوانوں کے خوابوں کو تعبیر دینا ہی جیمز کا مقصد رہا ہے، لہٰذا اس پر رونق تقریب کو A new chance to create our dreams کے عنوان سے سجایا گیا۔ تمام ممبران کی بھرپور شرکت نے اس تقریب میں 4 چاند لگائے۔ تمام اراکین جیمز کی سال گزشتہ میں انتھک محنت کو جیمز آرگنائزیشن کے روح رواں جناب وقار احمد وقار نے نہ صرف سراہا بلکہ مختلف خطابات سے بھی نوازتے ہوئے رواں سال بھی اپنی کاوشیں جاری رکھنے کا حوصلہ بھی دیا۔ ناظرین، اگر آپ اپنی پروڈکٹ کی معیاری تشہیر کے خواہاں ہیں یا معاشی معاشرتی سرگرمیوں پر مشتمل کوئی خبر جیمز ویکلی نیوز پر دینا چاہیں تو آپ ہماری ای میل ID یا جیمز آفس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، مثبت سوچ کے ساتھ مثبت خبروں کے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ ہماری ہفتہ وار نیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل جیمز TV ضرور سبسکرائب کریں اور اپنا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔